अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हाज़िर हूँ मैं असलम आशुलादी अपने यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और इस वीडियो में मैं लाया हूँ आपके लिए दिसंबर महीने के हालात, दिसंबर 23 के हालात आपके कैसे रहेंगे। और ये जो मैं जायचे बनाता हूँ वो मैं जायचे इसमें 3 तरह के बनाता हूँ। इसमें एक जायचा बनाने का तरीका होता है जो आमतौर पर जिसे आप आशुलादी कहते हैं या इल्म नजूम कहते हैं या सितारों का इल्म कहते हैं। और दूसरा जो मैं इसमें जायचा बनाता हूँ वो इसमें इल्म रमल शामिल होता है, तब जाके हम रोज़मर्रा के मामलात और छोटे छोटे मामलात आपको बताने के काबिल होते हैं। और तीसरा मैं इसमें जायचा बनाता हूँ वो जायचा होता है इल्म जफ़र का। उस जफ़र में एक कायदा होता है जिसे हम मुस्तसिला कहते हैं। इस मुस्तसिले से हम ये जायचे बनाते हैं और ये आपको हम मामलात बताते हैं जो हमें इधर देखने में आता है वो आपको हम बताते हैं। और छोटी सी आजिज़ाना आपसे इल्तिजा है कि हमारे इस चैनल को आप प्लीज़ ये सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल के आइकन के लाल वाले बटन पर आप क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो अब हम शुरू करते हैं बुर्ज जोज़ा वालों से। और जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ कन्फर्म नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। अगर उनका नाम का पहला हरफ काफ से हो, एक तो काफ बड़ी होती है वो हो, या एक काफ छोटी होती है, एक काफ कलम वाली भी होती है और एक काफ कबूतर वाली भी होती है। दोनों काफ वाले अगर इनके नाम शुरू होते हैं तो वो भी बुर्ज जोज़ा को रेड कर सकते हैं और ये सुन सकते हैं, देख सकते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं हालात बुर्ज जोज़ा वालों के दिसंबर 23 के हालात कैसे रहेंगे। इस महीने बुर्ज जोज़ा वालों को जो फ़ायदा होगा वो फ़ायदा होगा बुज़ुर्गों से और नकुल व हरकत से, आने जाने से, कहीं जाने से किसी दूसरे सिटी में या कहीं घर से निकल कर कहीं इधर गए इधर गए इधर गए, उधर से आपको इस महीने फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी सेहत के मामलात जो हैं वो इस महीने सही रहेंगे, इनकलाब में रहेंगे। मकसद कभी कुछ थोड़ा बहुत सेहत का मामला हो गया, फिर सही हो गए, फिर कुछ हो गया। और अगर आप इस महीने कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं और ऐसा दिखाई दे रहा है कि कोई नया काम आप इस महीने शुरू कर सकते हैं तो इससे आपको फ़ायदा मिलेगा और पैसे आपको मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं और कुछ खर्च करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं और जाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इस महीने आपके पास पैसे आएंगे, जाएंगे, पैसे की रनिंग रहेगी और आना और जाना रहेगा। आपको इस हफ्ते पैसे का कुछ खर्चा, कुछ आपको पैसे मिलेंगे दूसरों से, मकसद किसी से कर्जे के तौर पर भी आपको मिल सकते हैं। कहीं आपका कोई ऐसे समझे कोई शेयर है कहाँ, तो वहाँ से भी आपको पैसे मिल सकते हैं और आपके पैसे खर्च भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। खर्च जो आपके जो पैसे होंगे वो आपके पाँचवें घर में खर्चा होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपका जो पाँचवा होम है इसका ताल्लुक जो है, इसका ताल्लुक है आपके बच्चों से। तो आपका एक तो खर्चा दिखाई दे रहा है कि आपका अपने बच्चों पर ज़्यादा खर्चा होगा और उसके अलावा जिसको आप चाहते हैं, जिसे आप मोहब्बत करते हैं, उस पर भी आपका खर्चा ज़्यादा होगा इस महीने। और आपको इस महीने के एंड में कुछ पैसे के मामलात में कुछ परेशानियाँ कुछ ऐसी दिखाई देती हैं, लेकिन फिर भी इतनी ज़्यादा नहीं होगी जितनी होनी चाहिए। बहरहाल कुछ आपको महीने के एंड में पैसे की ज़रूरत महसूस होगी कि हमें कुछ पैसे चाहिए। कारोबार में अल्लाह पाक के हुक्म से आपका इजाफा होगा और इस महीने दिसंबर के महीने में आपके करीबी रिश्तेदारों से कुछ ताल्लुकात अच्छे नहीं रहेंगे और कुछ झगड़ा या कुछ तनाज़ा भी हो सकता है और जुदाई भी हो सकती है। और आपको करीब के सफ़र से आपको फ़ायदा होगा। करीब 20-30 किलोमीटर के अंदर से आपको कहीं से फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जिनके पास प्रॉपर्टी अपनी है, आपका घर है, वहाँ से आपको कुछ नुकसानात होते हुए दिखाई दे रहे हैं। मकसद ऐसे कि घर में कोई ऐसा नुकसान हो जाए, घर में कहीं बिल्डिंग आपकी बनी हुई है, कुछ उसमें भी कुछ ऐसा कोई नुकसान हो जाए, कुछ ऐसे मामलात दिखाई दे रहे हैं। अपना घर इस महीने शिफ्ट करने, अगर आपको अपना घर इस महीने शिफ्ट करना है या किसी दूसरी जगह मुंतकिल होना है तो इसे आपको इस महीने एहतियात करना होगा, क्योंकि इस महीने अगर आप शिफ्टिंग करेंगे तो आपको इस महीने वहाँ घर में जाएंगे तो वहाँ भी आपको फ़ायदा नहीं होगा और आपको शिफ्टिंग में भी नुकसान होगा। और अपने वालिद साहब की तरफ से आपको इस महीने कुछ परेशानी रहेगी। कुछ मामलात ऐसे होंगे जहाँ आपके वालिद साहब की तरफ से आपको परेशानी हो, अगर मुश्किलात हल होंगी
اور آپ کو اپنے ملازموں سے آپ کو اس مہینے فائدہ زیادہ ملے گا، اور کسی کو کوئی بیماری، کوئی صحت کا معاملہ، کوئی تکلیف ہے صحت کے معاملات میں تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور کسی پر کوئی بندش ہے، کسی نے کوئی ایسا علم وغیرہ کچھ جادو کیا ہوا ہے تو وہ بھی آپ کی جو بندش ہے اس مہینے اللہ پاک کے حکم سے خود بخود آپ کی بندش ختم ہو جائے گی۔ اور جو قیدی ہے، کوئی جیل میں بند ہے اور ان کے معاملات کچھ عدالت میں کچھ ایسے معاملات ہیں تو وہ قیدی بھی اللہ پاک کے حکم سے دسمبر مہینے میں آزاد ہو جائے گا۔ اور شراکتی معاملات آپ کے اس مہینے مقصد ایسے سمجھے کہ ایک خاص کر کے اچھے نہیں رہیں گے۔ ہو سکتا ہے وہ جو آپ کا شریک بزنس ہو آپ سے الگ ہو جائے یا الگ ہونے کا سوچیں، اور ازدواجی تعلقات بھی آپ کے اس مہینے میاں رہیں گے، مقصد درمیانہ رہیں گے، نہ اتنے اچھے ہوں گے نہ اتنے برے ہوں گے۔ اور سفر آپ کا دور دراز کا ہو سکتا ہے، کہیں دور آپ کا سفر بھی اس مہینے ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو اسے سمجھیں کہ 30 کلومیٹر سے زیادہ، 100 200 500 یا 1000 کلومیٹر کسی دوسرے کنٹری میں بھی آپ اگلے مہینے دسمبر میں آپ کا جانا دکھائی دے رہا ہے۔ سفر سے بھی آپ کو اس مہینے فائدہ ملے گا، سفر دور دراز ہوگا، دور کا سفر ہوگا، وہاں سے آپ کو فائدہ ہوگا، اور کچھ خواب آئیں گے، کچھ پریشانی والے آپ کو خواب آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور آپ کو فائدہ ہوگا اہل علم سے۔ علم سے مقصد جو علم حاصل، جو علم والے افراد ہوتے ہیں، جو عالم ہوتے ہیں، لکھے پڑھے ہوتے ہیں، یا اسی ٹائپ کے کوئی اہل علم ہوتے ہیں، ان سے آپ کو اس مہینے زیادہ فائدہ ہوگا، اور بزرگوں سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا، اور افسروں سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا، اور آپ کے بزنس میں، آپ کے کاروبار میں ترقی ہوگی، اور کسی کوئی جاب کر رہا ہے، کوئی ملازم ہے تو اس کو بھی وہاں اپنی جاب میں فائدہ مل سکتا ہے۔ اور اگر کوئی جس کے زیادہ دشمن ہوتے ہیں، جن کا کام کچھ ایسا ہوتا ہے، جن کے اس کے ساتھ زیادہ تر لوگ دشمنی میں رہتے ہیں تو ان کو کچھ اس مہینے احتیاط کرنا چاہیے، کیونکہ وہ جو دشمن آپ کے ہوں گے وہ اس مہینے آپ کو ایسے سمجھے کہ اپنا بندی بھی بنا سکتے ہیں، اور آپ سے کو کچھ نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ اس لیے آپ کو اس مہینے آپ کو زیادہ سے زیادہ اپنے دشمنوں سے احتیاط کرنا چاہیے۔ اور جس کا مال کوئی چوری ہو گیا ہے، پیسے یا کوئی ایسی چیز آپ کی جوزہ والوں کی چوری ہو گئی ہے تو وہ چیز بھی اس مہینے آپ کو واپس ملے گی۔ اور کوئی چیز اگر آپ کی کھو گئی ہے، گم ہو گئی ہے، آپ کو اس کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں تو اللہ پاک کے حکم سے وہ بھی آپ کو اس مہینے واپس ملے گی، وہ چیز آپ کو مل جائے گی۔ لیکن اس مہینے جوزہ والوں کے جو بڑے بڑے معاملات ہیں، کچھ ایسے معاملات ہیں جو آپ کے ذہن میں تو وہ 120 دن کے لیے بند ہو گئے ہیں۔ تو اس کے بند ہونے کی دلیل یہ ہے کہ یہ بند ہو گئے ہیں، ابھی 120 دن کے بعد ان معاملات کو دوبارہ دیکھا جائے گا کہ یہ جو بڑے معاملات ہیں پھر کب ٹھیک ہو رہے ہیں، لیکن ابھی 120 دن تک بڑے جو معاملات ہیں وہ آپ کے بند ہو گئے ہیں۔ تو ہم نے جو مجموعہ نکالا ہے برج جوزہ والوں کا، جسے ہم کہتے ہیں کہ ان کا مجموعہ، اس کی اینڈ کیسے ہوگی، تو اس کی جو اینڈ ہوگی وہ آپ کی حصول مراد ہوگی، مقصد آپ کے حل ہو جائیں گے، اور جن کو اپنے صحت کے معاملات ہیں وہ ان کے صحت کے معاملات میں آپ کو فائدہ ہوگا، اور کامل شفا ہوگی، اور بیماری میں صحت ہو جائے گی۔ تو یہ ہیں حالات برج جوزہ والوں کے ہیں۔ دیجیے اجازت، اور اجازت مانگنے سے پہلے آپ سے دوبارہ کہتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور بیل کے آئیکن کے لال والے بٹن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو اب ہمیں دیجیے اجازت نیکسٹ ویڈیو تک، تو ہم آپ سے اجازت مانگتے ہیں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔